बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ग्लोबल उर्दू न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। वफाकी काबीना ने पंजाब इलेक्शन के लिए फंड्स का मामला पार्लियामेंट को भेजने की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का अहम इजलास हुआ, जिसमें पंजाब इलेक्शन के लिए फंड से मुतल्लिक समरी पेश की गई। ज़राए के मुताबिक वज़ारत ख़ज़ाना ने गुज़श्ता रोज़ के काबीना इजलास की रोशनी में फंड से मुतल्लिक समरी आज काबीना इजलास में पेश की। काबीना से मंजूरी के बाद अब पंजाब में इलेक्शन कमीशन को फंड से जारी करने से मुतल्लिक फैसला पार्लियामेंट करेगी। इस हवाले से वजीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि इलेक्शन कमीशन को फंड से देने का मामला पार्लियामेंट को रेफर कर दिया है। ये मामला बिल की सूरत में पार्लियामेंट में आएगा। वाज़ेह रहे कि सुप्रीम कोर्ट ने 4 अप्रैल को हुक्म दिया था कि वफाक 10 अप्रैल तक 21 अरब रुपए इलेक्शन कमीशन को दे। इलेक्शन कमीशन 21 अप्रैल को रकम से मुतल्लिक रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाएगा। दफ़ा 144 से मुतल्लिक केसेज शाह महमूद की अबूरी जमानत में तोसी। इस्लामाबाद की इंसाद दहशतगर्दी की अदालत में दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी पर शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ दर्ज 2 मुकदमात की समाअत हुई, जिसमें शाह महमूद अपने वकील अली बुखारी के हमरा अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत ATC जज राजा जवाद अब्बास ने तफ्तीशी ऑफिसर से सवाल किया कि क्या शाह महमूद कुरैशी को केसेस से डिस्चार्ज करना है, तो तफ्तीशी ऑफिसर ने कहा कि एमा की दफात की हद तक शाह महमूद को केस में नामजद रखना है। इस पर जज ने रिमार्क्स दिए कि प्रोसिक्यूशन से पूछ लेंगे कि अल्लाह के अलावा और कौन गवाह है। जज ने तफ्तीशी ऑफिसर से सवाल किया कि साबिक वज़ीर ख़ारजा को कटहरे में खड़ा किया हुआ है, वजह तो बताएं। इस पर शाह महमूद के वकील ने कहा कि उनके मुवक्किल शामिल तफ्तीश होना चाहते हैं। बादशाह अदालत ने शाह महमूद के वकील के दलाइल और तफ्तीशी ऑफिसर का मौक़िफ़ सुनने के बाद PTI रहनुमा के दोनों केसेस में अबूरी जमानत में 29 अप्रैल तक तोसी कर दी। स्पीकर कौमी असम्बली ने आइन पाकिस्तान 1973 की यादगार का संग बुनियाद रख दिया। पार्लियामेंट हाउस के सदर दरवाजे पर 1973 के आइन की मंजूरी की तस्वीरी नुमाइश का एहतमाम किया गया। स्पीकर कौमी असम्बली ने आइन पाकिस्तान की यादगार का संग बुनियाद रख दिया। आइन पाकिस्तान 1973 की यादगार का संग बुनियाद रखने की तकरीब के मौके पर स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने खिताब किया। स्पीकर कौमी असम्बली ने जमहूरियत के गुमनाम हीरोज़ की यादगार पर फूलों की चादरें चढ़ाई। तकरीब से खिताब करते हुए राजा परवेज अशरफ का कहना था कि आज 10 अप्रैल 2023 को आइन पाकिस्तान के 50 साल मुकम्मल होने की तकरीबात का आगाज़ कर रहे हैं। आइन का मुतफ़क्का मंजूर होना एक कामयाबी है। 1973 में आइन मुतफ़क्का तौर पर मंजूर किया गया था। दस्तूर पाकिस्तान की यादगार की तामीर एक मुस्बत और अहम कदम है। स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा कि किसी भी मुल्क का आइन उसकी तारीख में संग मेल की हैसियत रखता है। मोहसिनों को याद रखने वाली कौमें ही आगे बढ़ती हैं। आइन की आगाही के लिए ज़रूरी है कि हम 10 अप्रैल तारीखी दिन के तौर पर मनाएं। राजा परवेज अशरफ का मज़ीद कहना था कि उम्मीद है CDA इस यादगार की तामीर जल्द मुकम्मल करेगा। इस यादगार के डिज़ाइन के लिए मुल्क गिर मुकाबला होगा। डी चौक पर यादगार की तामीर के साथ एक बाग भी तामीर होगा, जिसका नाम बाग दस्तूर होगा। उस्मान बुज़ार के कोरोना में मुब्तला होने का सुनकर जज बरहम, आइंदा समाअत पर पेश होने का हुक्म। एहतसाब अदालत लाहौर के जज आमदन से जायद असासों की इंक्वायरी के केस में साबिक वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़ार के कोरोना में मुब्तला होने का सुनकर बरहम हो गए। एहतसाब अदालत नंबर 4 के जज सज्जाद अहमद शेख ने केस की समाअत करते हुए उस्मान बुज़ार की अबूरी जमानत में 24 अप्रैल तक तोसी कर दी। दौरान समाअत फाजल जज ने इस्तफसार किया कि 8 बजे का वक्त था, मुल्ज़िम आए ना ही उनका वकील पेश हुआ। अदालत आपका इंतजार कर रही है, ये क्या तरीका है? एसोसिएट वकील ने जवाब दिया कि उस्मान बुज़ार कोरोना में मुब्तला हैं, उन्हें बुखार है। फाजल जज ने इज़हार बरहमी करते हुए कहा कि अदालत को गूंगा बहरा ना समझें, मैंने मेडिकल बोर्ड बनाने का हुक्म दे देना है। DG खान के अस्पताल से कोरोना की रिपोर्ट तैयार करवा ली गई है। ये वो अस्पताल है जिसका खुद उस्मान बुज़ार ने इफ्तिताह किया था। अदालत ने हुक्म दिया कि आइंदा समाअत पर उस्मान बुज़ार पेश हों, वरना उनकी जमानत खारिज कर दी जाएगी। उन पर करप्शन के संगीन इल्ज़ामात हैं, वो अदालत में पेश नहीं होते, ऐसे नहीं चलेगा। दहशतगर्दी एक्ट के तहत मुकदमात। इमरान खान को एक और मरतबा फिर तलबी नोटिस जारी। इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को इंसाद दहशतगर्दी एक्ट की दफ़ा 7 के तहत दर्ज 6 मुकदमात में शामिल तफ्तीश होने के लिए वफाकी पुलिस ने एक मरतबा फिर तलबी नोटिस जारी कर दिए। नोटिस से CTD के इंस्पेक्टर मोहम्मद अशरफ की जानिब से जारी किए गए। अलग अलग जारी तलबी नोटिस में कहा गया कि इमरान खान 11 अप्रैल को थाना रमना और CTD में इंसदाद दहशतगर्दी की दफ़ा 7 के मुकदमात में शामिल तफ्तीश हों। नोटिस में बताए गए मुकदमात के मुताबिक इमरान खान पुलिस पर हमला करवाने, सरकारी निजी अमलाक को नुकसान पहुँचाने, जलाओ घेराव और सिक्योरिटी स्टाफ पर हमला करवाने के इल्ज़ामात के तहत दर्ज मुकदमात में CPO दफ्तर इस्लामाबाद पुलिस लाइन्स में दिन 2 बजे आकर शामिल तफ्तीश होने की हिदायत की गई।
علاوہ ازیں نوٹسز میں 12 اپریل کو تھانہ کہنا میں درج اسی نوعیت اور دفعات کے مقدمے میں دن 4 بجے شامل تفتیش کی ہدایت کی گئی۔ مجموعی طور پر عمران خان اور ان کے دیگر ساتھیوں کے خلاف انسداد دہشت گردی کے مقدمات تھانہ رمنا، CTD کہنا، سنگجانی اور بھارا کہو میں درج ہیں۔ اس میں وفاقی پولیس کے سینئر آفیسر نے ایکسپریس کے رابطے پر بتایا کہ عمران خان کو اس سے قبل میں شامل تفتیش ہونے کے لیے طلبی نوٹسز جاری کیے گئے تھے، لیکن وہ شامل نہیں ہوئے۔ انہوں نے بتایا کہ اگر وہ 3 طلبی نوٹسز مکمل ہونے تک شامل تفتیش نہ ہوئے تو پھر ان کے خلاف یک طرفہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ڈنگا سے خبر شامل کریں گے۔ اسپائر کالج ڈنگا کی طرف سے معززین علاقہ، اساتذہ کرام، سماجی سیاسی شخصیات کے اعزاز میں پرتکلف افطار ڈنر کا اہتمام۔ امیدوار صوبائی اسمبلی حلقہ PP 30 چودھری اعجاز احمد رنیا اور چودھری نعمان اخلاق رنیا کی افطار ڈنر میں خصوصی طور پر شرکت۔ MD اسپائر کالج ڈنگا حکیم ملک مبارک علی، پرنسپل ظہیر احمد ہنشا، شہریار خان، چودھری ضیاء الرحمان نے دیگر اساتذہ ٹیم ممبران کے ہمراہ معزز مہمانوں نے شرکت کی اور ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ افطار ڈنر میں چودھری شہریار اسلم، سابق کونسلر چودھری محمد رشد گجر، چودھری خضر حیات بسوال، چودھری محمد شبیر بلہڑ، اسجد علی بھٹی، نوید شہزاد مغل، وسیم شہزاد کھوکھر، ڈاکٹر محمد وقاص، عابد فاروق گوندل، ڈاکٹر شفیق الرحمان بھٹا، افضال احمد مغل، حاجی ناصر محمود تصور، بابر پرویز اختر سیالوی، یاسر عرفات سویا، میاں نوید احمد فیاض، احمد منہاس سمیت سینکڑوں افراد نے شرکت کی۔ لاڑکانہ سے بیورو کی رپورٹ کے مطابق روہڑی اور کوٹری براستہ سکھر لاڑکانہ دادو سہمن شریف جام شورو ٹرین سروس بحال کی جائے۔ قومی امن کمیٹی برائے بین المذاہب ماہنگی کے رہنما عبداللہ بروحی غفاری نے میڈیا بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ سندھ میں سیلاب اور بارشوں کے بعد ریلوے ٹریک کو نقصان پہنچنے کے بعد ٹرین سروس بند کر دی گئی ہے، جو کہ 8 ماہ گزرنے کے باوجود بحال نہیں ہو سکی، جس کی وجہ سے مہنگائی کے دور میں سندھ کی بڑی آبادی اور جام شورو کے تعلیمی ادارے میں پڑھنے والے طلبہ سفری سہولیات سے محروم ہیں، جبکہ 2 درجن سے زائد اسٹیشنز پر کام کرنے والے افراد ٹرین سروس سے بند ہونے کی وجہ سے بے روزگار ہو گئے۔ ہم وفاقی اور صوبائی محکموں اور حکومتوں کے حکام اور جام شورو، دادو، لاڑکانہ، جیکب آباد، شکارپور اور سکھر کے منتخب نمائندوں سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ فوری طور پر روہڑی سے جیکب آباد، شکارپور، موہن جودڑو، لاڑکانہ، دادو، سہمن، جام شورو، کوٹری، کراچی تک خوشحال خٹک ایکسپریس، بولان میل شہباز ایکسپریس، قلندر ایکسپریس اور موہن جودڑو پیسنجر ٹرین کو بحال کر کے سندھ کے غریب عوام کو سستی سفری سہولیات فراہم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ مہینوں کا لاڑکانہ، روہڑی، سیون شریف لوک لائن تے جن سے ٹرینوں خوشحال خان خٹک، بولان میل، موہن جودڑو ایکسپریس، شہباز ایکسپریس، قلندر ایکسپریس بند ہیں۔ وزارت ریلوے جی تعصبانہ رویے جی اسی مخالفت کیوں تھا، مذمت کیوں تھا، اساں جن سے جیکو آباد، شکارپور، لاڑکانہ، دادو، جام شورو ضلع جی جو عوام وہ پرزور مطالبو کیوں تھا وفاقی اور صوبائی حکومتن کھاں برائے مہربانی پنجے غریب عوام کے سستی سفری سہولت مہیا کرے جلد از جلد ٹرین سروس بحال کر وجے۔ جام شورو ضلع جی جو عوام وہ پرزور مطالبو کیوں تھا وفاقی اور صوبائی حکومتن کھاں برائے مہربانی پنجے غریب عوام کے سستی سفری سہولت مہیا کرے جلد از جلد ٹرین سروس بحال کر وجے۔ بھمبر آزاد کشمیر سے خبر شامل کریں گے۔ زاہد حسین راجہ کی رپورٹ کے مطابق ممبر مانیٹرنگ اینڈ کوارڈینیشن بورڈ آف ریونیو آزاد کشمیر چودھری مختار حسین کی زیر صدارت بھمبر DC آفس میں اہم اجلاس ہوا۔ اجلاس میں ممبر مانیٹرنگ نے احکامات جاری کیے کہ ضلع بھر میں مالکانہ حقوق کے علاوہ خالی زمینوں پر قابض افراد سے فوری زمین وگزار کروائی جائے۔ زیر قبضہ خالی زمین کا فی کنال سالانہ 1000 روپے وصول کیا جائے۔ چودھری مختار حسین نے کہا کہ ریاستی زمین کے چپا چپا کی حفاظت ہماری بنیادی ذمہ داری ہے۔ تہ زمینوں کا ریکارڈ پیش کرے، خالص ریکارڈ بتائیں۔ سپریم کورٹ کے حکم کے مطابق آئندہ کوئی تہ زمین نہیں ہوگی۔ مالکانہ حقوق کے علاوہ جو افراد اضافی ملحقہ خالی زمینوں پر قابض ہیں وہ قبضہ وگزار کروا کر رپورٹ دیں۔ جن زمینوں پر وہ اضافی قابض ہیں ان کا فی کنال سالانہ 1000 روپیہ وصول کریں۔ تمام معاملات پر 1 ہفتے میں رپورٹ پیش کریں جن میں موضوع جات کی مسل مکمل ہے، ان کو ریکارڈ میں داخل کروائیں۔ تحصیلداران زیادہ متحرک رہیں، پٹواریان کی رہنمائی کریں، پٹواریان کی نگرانی کریں۔ 1.5 ماہ کا ٹارگٹ دیا جا رہا ہے جس کے اندر تمام اصلاح کا مسل مکمل کر کے رپورٹ کریں۔ ماہ جون کے اختتام تک محکمہ اعمال کے فیلڈ عملے کو پورا کرنے کے لیے مزید اسامیاں دے رہے ہیں۔
खबर शामिल करेंगे भिंबर आज़ाद कश्मीर से। चौधरी ताहिर मंसूर की रिपोर्ट के मुताबिक ज़िला भिंबर के तीनों तहसीलों और लाइन ऑफ कंट्रोल के पास रहायशियों की खिदमत के सिलसिले में सिविल मिलिट्री इश्तराक से तलीम व सेहत के साथ साथ दीगर शोबों में अवामी फलाह बहबूद के लिए काविशें जारी हैं। मुख्तलिफ मकामात फ्री मेडिकल कैंप, तलीमी इदारा जात की बेहतरी, रमज़ान राशन पैकेज, मुस्तकीन में कपड़ों की तकसीम के अलावा पाक अफवाज सिविल आबादी की सहूलत के पेश नज़र हैवी मशीनरी से सड़कों की बहाली मुरम्मती के लिए पेश हैं। अवाम इलाका ने सिविल और अस्करी हुकाम की काविशों को सराहा। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ग्लोबल उर्दू न्यूज़।